हेलो माय क्यूटीज, क्या हाल है आप सबके। लास्ट में जो मैंने एपिसोड पढ़ी थी, ज़ारे इश्क की एपिसोड जो 11 मिनट की रिकॉर्ड हुई थी, एक्चुअली में वो मैंने 40-45 मिनट की रिकॉर्ड की थी, लेकिन हुआ ये था कि मेरी रिकॉर्डिंग बीच में रुक गई तो मुझे पता नहीं चला और मैंने इतनी मेहनत से सब पढ़ लिया था। तो मैं शॉर्ट में आपको बता देती हूँ, फिर मैं आगे से कंटिन्यू करूँगी क्योंकि जाहिर सी बात है मैं दोबारा से वो पढ़ूँगी ना तो फ़ायदा नहीं है। तो शॉर्ट में कहानी ये है कि मशाइम ने हॉस्पिटल में सुन लिया था अपने मामू की और अपनी मम्मा की कन्वर्सेशन कि उसके मामू किस तरह से हकीर अंदाज में सरार साहब के बारे में बात कर रहे थे और वलीद का रिश्ता दे रहे थे और किस तरह एहसान जताने के अंदाज में वो शादी करने का ऑफर कर रहे थे कि वो तो नकारा है और कंगला है, फकीर है और उसकी बेटी हम बड़ा अपना रहे हैं, हम बड़े लोग हैं, बहुत बड़ी बात है ये वो। तो उस टाइम महविश बेगम जो है वो खामोश तो हो जाती हैं, लेकिन ये सारी बात मशाम सुन लेती है फिर। और वो ये कहते हैं कि जैसे ही सरार साहब घर जाएंगे डिस्चार्ज होकर तो वो वहाँ पे रिश्ता लेकर आएंगे और जल्द अज जल्द वलीद का मशाइम का निकाह कर देंगे। जो कि मशाइम सुन लेती है, मशाइम रात मुश्किल से गुजारती है। दूसरे दिन वो उनके घर आने वाले होते हैं। वो जैसे ही घर आते हैं तो वो क्या नाम है घर आने वाले होते हैं तो वो सुबह उठती है और भागे भागे तैयार श्यार होकर, क्योंकि उसके घर वाले हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होके आने वाले होते हैं और साथ ही उसके मामू भी पहुंचने वाले होते हैं वलीद के रिश्ते की बात करने के लिए। तो होता ये है कि वो भागे भागे ऑफिस जाती है शहरयार के। जब शहर के ऑफिस जाते हैं तो वहां से हक्का बक्का हो जाते हैं हम लोग। वो देखते हैं शहरयार उसकी तरफ देखता है, फिर वो खैर मीटिंग में होता है, मीटिंग वगैरह अपनी सारी पोस्टपोन कर देता है। फिर उसकी बात सुनता है, वो मुझसे बोलती है कि क्या मुझे निकाह कर सकते हैं। शहरयार तो हक्का बक्का हो जाता है, वो ये सोचता है कि यार ये जो मैं चाहता था ये बात तो वही कर रही है। अब वो उससे हक्का बक्का हो जाता है, वो उससे वजह पूछता है। वो कहती है मुझे वजह बताने का भी टाइम नहीं है, आप मुझे बताएं कि आप अभी इसी वक्त मुझसे निकाह कर रहे हैं। तो वो थोड़ा सा नखरे दिखाता है, उसको तंग करता है। उसके बाद वो निकाह की हामी भर लेता है। फिर वो करीब में ऑफिस के उनका कोई फ्लैट होता है, वहां जाते हैं और वहां जाके उन दोनों का निकाह हो जाता है। निकाह होते ही उसके बाद टाइम बहुत कम होता है, उसको अपने घर पहुंचना होता है। वो उसका शुक्रिया अदा करती है, वो उसको तंग करता है। वो निकाह होते ही वहां पहुंच जाती है, अपने घर पहुंचती है। जब वो घर पहुंचती है तो वहां पे उसके मम्मा पापा आ चुके होते हैं और क्योंकि डिनर जो होता है वो उसके मामू की तरफ से होता है तो सारे इंतजाम हो चुके होते हैं। फिर वलीद पहुंचता है वहां पे, तो मशाइम को बहुत गुस्सा आता है उन लोगों को देख कर ना। फिर उसकी जो मामी होती है वो बहुत ज्यादा तरह तरह के ताने तंज मार रहे होते हैं। तो इतने में ये होता है कि वलीद उसके लिए सूट लेकर आता है और वो उसको बोलता है कि क्या नाम है कि ना इसको तैयार करवा दो। तो मशाइम बोलती है कि नहीं, मुझे तैयार नहीं होना, मुझे ऐसे ही रहना है और मैं इसके अलावा भी कोई चीज नहीं पहनूंगी। वो ये धड़ल्ले से बाहर निकल कर आती है तो वलीद बोलता है इसको तो अभी मैं बताता हूँ, 2 मिनट में सीधा करता हूँ। तो वो इतनी बदतमीजी करती है, वो इतनी बदतमीजी से जवाब देती है मामी को अपनी, और वो उसको ताने मारते हैं, वो ताने का जवाब ताने से देती है। इतने में सलार साहब अंदर घुसते हैं तो वो सब कुछ देखते हैं, वो व्हील चेयर पर बैठकर। तो वो हक्का बक्का रह जाते हैं, उनकी आंख में आंसू आ जाते हैं। उसके अदर साइड ये होता है कि वो जब शहरयार इन सब के बाद जब ऑफिस पहुंचता है, शहरयार सोच में रह जाता है कि इसने अचानक से मलिका निकाह क्यों किया। तो वो सोचता है कोई मजबूरी होगी, कोई तो वजह होगी ये वो ना। जैसे शहरयार ऑफिस पहुंचता है वहां पता लगता है कि वलीद आया था उसका मशाइम का रेजिग्नेशन लेटर लेकर और ये बोलकर गया था कि मशाइम की शादी उससे होने वाली है और मशाइम अब जॉब नहीं करेगी। ये बात सुनकर जो शहरयार का जो दिमाग होता है भग से उड़ता है और वो कहता है कि उसकी इतनी जरूरत कि वो मेरी होने वाली बीवी को अपने नाम का बनाने के लिए और उसका रेजिग्नेशन लेटर लेकर आ गया। बस वो वहां से ना अपने ऑफिस से निकलता है मशाइम के घर पहुंचने के लिए। वो कहता है आज तो सारा चाचू से मुलाकात होती ही रहेगी। अब क्या नाम है मशाइम ने इतनी बदतमीजी की, सही से अपनी मामी को जवाब दिया और उसने बोला कि उसने बताया कि उनको औकात उनकी याद दिलाई। अब वो आगे क्या औकात याद दिलाएगी और उनको क्या क्या जवाब देगी ये हम देखते हैं आगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे सारे इश्क का न्यू एपिसोड। तो वो निकाह कर कर तो आ गई है और निकाह नामा उसके पास है, लेकिन उसने अभी तक अपने बाबा को शो नहीं कराया था क्योंकि वो डर रही थी। लेकिन अब वो भी बताएगी निकाह का और साथ में शहरयार भी वहाँ पहुंचने वाला है। तो आगे क्या बम फूटने वाला है तो हम देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। मशाइम का लहजा भीगा था। वो अपने बाबा के हाथों को चूमकर बोली थी, बाबा मैं आपकी कमजोर बेटी नहीं हूँ, मैं आपको कभी किसी के आगे झुकने नहीं दूंगी। वो अब उनकी दोनों हथेलियां चूमकर अपनी आंख आंसू भरी हेजल आंखें सलार साहब की हेजल आंखों में अपने लिए एक फकर देखकर साफ करती फिर से खड़ी होती अपने मामू बिलाल अंसारी को देखने लगी थी, जिनके गुस्से से मुंह लाल हो रहा था। आपके बेटे वलीद के पास ऊंची पहचान है तो मैं भी एक ऊंचे खानदान की ताल्लुक रखती हूँ। मैं जिनका खून हूँ उनकी पहचान किसी से मख्फी नहीं। मैं खानजादा खानदान की बेटी की बेटी हूँ। मशाइम खान, आपका बेटा मेरे शौक पूरे करेगा, ये आपकी भूल है मामू। मेरी हर ख्वाहिश मेरे बाबा जान पूरी कर चुके हैं और मुझे अपनी ख्वाहिशात और शौक पूरी करने के लिए किसी वलीद अंसारी की जरूरत नहीं। मशाइम
के लहजे में चिंगारियां थी। उसका लहजा मध्यम और मजबूत था। सलार साहब को आज शिद्दत से महसूस हो रहा था कि उनकी बेटी बड़ी हो चुकी है, वो अपने लिए स्टैंड लेना जानती है। उसका लहजा तमीज़दार था, वो बहुत मजबूत लगी थी। सलार साहब को, प्यारी मामा, आपको मामू जान ने कहा था ना कि मैं दर दर की ठोकरें खाती फिरूंगी, तो मेरे प्यारे मामू जान, उस दुनिया में मौजूद हर इंसान सिर्फ अल्लाह का मोहताज है। हर जी रूह की किफायत अल्लाह कर रहा है। मेरे बाबा की जिंदगी भी अल्लाह के हाथ में है और कोई बेटी अपने बाप पर बोझ नहीं होती, वो भी एक बेटे जितने मजबूत सहारा होती है। जिसके दिल में अल्लाह ने बाप के लिए बेलौस मोहब्बत और वो दर्द रखा होता है जो एक बेटा कभी भी नहीं रख सकता। वो रूह से अपने बाबा की तकलीफ समझती है और वक्त आने पर उन तकलीफों को जड़ से ही उखाड़ देना भी जानती है। और ये बात मैं आज आपको बहुत अच्छी तरह बता दूं कि अब आप कभी भी मेरे बाबा को अपने आगे मेरी वजह से नहीं झुका सकते। सलार खान की अना आपके आगे हमेशा वैसे ही कायम रहेगी जैसे पहले थी। मेरे बाबा की खुददारी पर कभी कोई सवाल नहीं उठा सकता। मैं आपकी हर एक बात सुन चुकी हूँ जो आप अपने बेटे से कर रहे थे। अपने हक के लिए लड़ना मेरी तरबियत का हिस्सा है, मगर आप मेरे मामू हैं, इसलिए मैं आपका बहुत एहतराम से ये कहना चाहती हूँ कि मैं आपकी अमीर बेटे का रिश्ता रिजेक्ट कर दी, क्योंकि एक लड़की एक निकाह पर दूसरा निकाह जायज नहीं होता। मशाइम बहुत जब से लाल अंगारा चेहरा लिए बोल रही थी। सनार साहब और महविश बेगम दोनों ने मशाइम को देखा था। क्या वो अपने निकाह के मुताबिक जान चुकी थी? मगर उसकी अगली बात सुनकर उन दोनों को ही एक धचका लगा। मैं आज ही अपनी मर्जी से निकाह कर चुकी हूँ। मशाइम बहुत थोड़ा तमाद लहजे में सब पर ही बम फोड़ चुकी थी। सलार साहब अपनी बेटी की आखिरी बात पर अपना सीना सहलाने लगे थे, जबकि बाकी सब मशाइम को देखकर उसकी बात सुनकर हैरान हुए थे। उसके लहजे में बिलाल अंसारी के लिए चिंगारियां थी। और तो तुमने निकाह अपनी मर्जी से कर लिया है, इसलिए इतना ऑफर हो रही हो। मगर मिस मशाइम, सलार खान, तुम अभी तक अंडर एज हो। तुम कौन होती हो निकाह करने वाली अपनी मर्जी से? क्या तुम्हें इस्लाम की तालीमात नहीं पता कि एक लड़की पर उसके वली की इजाजत के बगैर निकाह जायज नहीं होता? वलीद अंसारी मशाइम की आखिरी बात सुनकर कहकर लगाकर हंसता हुआ बोला था। मशाइम उसकी जिद बन चुकी थी। उससे लड़की की पर काटना वलीद की रग रग में शामिल हो गया था। तुम्हारा निकाह कोर्ट की एक पेशी पर ही खत्म हो सकता है, तो तुम मुझे एक मजबूत किरदार की लड़की लगी थी, मगर ये क्या, तुमने तो अपने बाबा की गर्दन की ही झुका दी। किसी रागीर से निकाह करके इतना उछल रही हो? किस खानदान पर नाज कर रही हो जो तुम्हें जानती ही नहीं, जिससे तुम कभी मिली ही नहीं? हाउ फनी। वलीद के लहजे में गुस्सा, गुरूर और आंखों में एक खबासत थी। सलार अंकल, आपकी बेटी को इतनी बड़ी हिमाकत करने के बाद भी मैं कबूल करने को तैयार हूँ। इसका निकाह खत्म करवाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। एक पेशी की मार है बगैर वली के निकाह करना, और जिसने उसे वरगलाया मैं उसको भी देख लूंगा। वो अब सलार साहब की गैर होती हालत देखकर मशाइम के करीब खड़ा होता, उसकी जानिब देखते बोला था, तुम मेरे बाप नहीं हो वलीद अंसारी जो मेरा निकाह कोर्ट की एक पेशी से खत्म करवाओगे। तुम्हारा लो स्टैंडर्ड भी अभी तक मामू जानते नहीं, इसलिए इतना मत उछलो। तुम मेरी वली नहीं। मशाइम उसकी तहकीर भरी बातें सुनकर गुस्से से ऊंची आवाज में बोली थी, महविश, तुम्हारी बेटी तो बहुत पहुंची हुई चीज है। इतनी सी उम्र में इतनी बड़ी बड़ी हरकतें करती फिर रही है। वलीद, उस लड़के के साथ गुजारा कैसे करोगे तुम, जो अपने बड़ों के आगे इतनी लंबी जुबान खोले खड़ी है? नीलम अंसारी मशाइम को नफरत से घूर कर बोली थी, उससे मैं कंट्रोल कर लूंगा। सलार अंकल उसके पर नहीं काट सके, वो तो मैं काट दूंगा, मुंह के बल गिरेगी। बागी लड़की है ये, उसने अपने बाबा की इज्जत आज दो कौड़ी की कर दी। इतनी गिरी हुई हरकत करके वली सलार साहब की हालत खराब होते देख मजीद ऐसे लफ्ज इस्तेमाल करने लगा जो मशाइम को कमजोर करते, उसका इमेज सबके सामने खराब करते। तुम मेरे पर काटोगे? हो तुम कौन आखिर? तुम मुझे मुंह के बल गिराने वाले एक गिरा हुआ इंसान। तुम्हारी असलियत बताऊं मैं सबको? तुम मुझे कल रात से कितने वाहियात टैक्स कर चुके हो, कैसे मेरे कमरे में घुसे हुए थे। आज तुम दुनिया के आखिरी मर्द भी होते तो मशाइम सालार का इंतखाब ना होते। मैं तुम्हें रिजेक्ट कर चुकी हूँ। अब तुम अपने रिजेक्शन पर इसलिए इतना बिलबिला रहे हो कि मैं प्रेशर में आ जाऊं। और क्या कहा था तुमने? किस राहगीर से निकाह किया है मैंने, उसे हैंडल करना तुम्हारे बाएं हाथ का खेल है। तो ये तुम्हारी भूल है वलीद अंसारी, क्योंकि तुम जैसे को गिराने के लिए इंसान को खुद गिरने की नहीं बल्कि तुम लोगों के कदमों तले जमीन खींचने की जरूरत होती है, जो मैं खींच चुकी हूँ। मशाइम तजिया हंसी थी, उसके लफ्जों में पहले से भी ज्यादा मजबूती चलकी थी। तुम होती हो मुझसे बकवास करने वाली? तुम होती कौन हो? किसके दम पर नाच रही हो इतनी बकवास करके? अपने बाबा की मौजूदगी में अपने शौहर के दम पर नाच रही हूँ, और तुम जैसे घटिया इंसान को भी उसके जरिए नचवाऊंगी। खड़े खड़े खरीद लेगा तुम्हारी कंपनी को। मशाइम अपने सीने पर हाथ बांधे बोली थी, मेरी तरह और किस अमीरजादे को अपने अदाएं दिखाकर फंसाया है? बताओ सबको तुम्हारी असलियत। इस रिश्ते के लिए तुमने ही मुझे मजबूर। क्या बकवास कर रहे हो तुम? नीच इंसान, घटिया गिरे हुए मर्द हो तुम। मशाइम वलीद के इल्जाम लगाने पर बिलबिलाकर चिल्लाती हुई बोली थी।
سلار صاحب کو دل میں شدید تکلیف اٹھنے لگی تھی. وہ بولنا چاہ رہے تھے مگر زبان ہلنے سے قاصر تھی. انہیں شاید پھر سے دل کا دورہ پڑنے لگا تھا. مہوش بیگم تیزی سے سلار صاحب کی جانب بڑھی تھی. عشا تو اس ساری سچویشن کو دیکھ کر سفید پڑ گئی تھی. اپنی کمپنی کے باس سے بھی چکر چلاتی رہی ہو. سلار انکل آپ کی یہ بدچلن بیٹی امیر لڑکوں کو دیکھ کر اپنی ادائیں دکھا کر انہیں لوٹتی ہے. ریان بھی گواہ ہے اس بات کا. یہ اس کی کمپنی میں اس کے باس کی ایڈیشنل پی اے کی پوسٹ پر اپائنٹ ہے. میں نے خود اس کو آپ کے گھر کی کل رات 8 بجے نکلتے دیکھا ہے. اس کی عزت رکھنے کے لیے میں نے ڈیڈ سے ضد کی تھی نکاح کرنے کی. پوچھے اس سے کل وہ آپ کے گھر آیا تھا یا نہیں؟ بولو مشائم، تم نے اپنی کمپنی کے باس کو کل اسے گھر میں بلایا تھا یا نہیں؟ مشائم ولید کے الزامات پر لڑز گئی تھی. بابا ایسا کچھ نہیں جیسے یہ بول رہا ہے. میرا یقین کرے میں قسم کھاؤں تم سلار انکل کی کہ کل وہ وہاں آیا نہیں تھا. اس نے تمہیں بونس سے موبائل گفٹ لے کر نہیں کی دیا. اسی نے سلار انکل کے ہاسپٹل سارے بلز پے نہیں کیے اور آج بھی تم اس کے پاس سے ہی مل کر آ رہی ہو. ولید مشائم پر کھیل الٹ گیا تھا. مشائم اس کی ضد بن چکی تھی جسے اس نے حاصل کرنا تھا کسی بھی قیمت پر. بولو مشائم کہ یہ سب سچ نہیں؟ ولید تم کیسے الزام لگا رہے ہو مشری پہ؟ ریان غصے سے بولا تھا. ولید مشائم کے کریکٹر کو داغدار کر رہا تھا. تمہیں بھی خوش کرتی رہی ہے یہ جو اتنی سائڈ لے رہے ہو. ولید طنزیہ ہنس کر بولا تھا. بکواس بند کرو ولید، وہ میری چھوٹی بہن ہے. تو اتنی گری ہوئی بات کر کیسے سکتا ہے؟ ریان غصے سے آگے بڑھ کر مشائم کے سر پر ہاتھ رکھتے ولید سے بولا تھا. بولو مشائم کہ تمہارے باس نے سلار انکل کے ہاسپٹل کے بلز پے نہیں کیے؟ اس نے تمہیں موبائل گفٹ نہیں کیا بونس کے طور پر اور وہ کل یہاں گھر نہیں آیا تھا تم سے ملنے؟ ولید مشائم کی سفید پڑتی رنگت کو دیکھتے پھر سے بولا تھا. ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں جیسے تم بول رہے ہو. تمہارے جیسا ذلیل انسان اتنا ہی گھٹیا ہو سکتا ہے. مشائم چیخی تھی مگر آواز میں اب لرزش تھی. کیا کہا تم نے مجھے؟ تمہیں تو میں اس سے پہلے ولید اپنے آپ ہی سے باہر ہو کر مشائم کی چلتی زبان کو تھپڑ مار کر بند کرتا جب کسی نے اس کا ہاتھ اپنی سخت گرفت میں ہوا میں ہی پکڑ لیا تھا. وہ مشائم کے آگے ڈھال بن کے آگے آیا تھا. کھڑے ہوتے اس کے چھوٹے سے نازک وجود کو اپنے لمبے چوڑے وجود کے پیچھے چھپا گیا تھا. تیری اتنی جرأت کہ تو میری بیوی پر ہاتھ اٹھائے گا؟ وہ ولید کا ہاتھ اپنی پوری طاقت سے بری طرح مڑوڑ کر اسے بری طرح پیچھے دھکیل گیا تھا. وہ جلتے آتش دان پر گرتے گرتے بچا تھا. واہ مہوش واہ، کیا خراب بیٹی ہے تمہاری. اس کے لیے تو ہر مرد مارنے کو تیار ہے. میرے بیٹے کو کیوں پھانسا اس نے جب اس کے آگے پیچھے اتنے سارے مردوں کی لائن؟ اپنی زبان سنبھال کر میری عورت کے متعلق الفاظ کا استعمال کرنا. ہم خانزادے اپنی عورت کی عزت کو میلی نگاہ سے دیکھنے والوں کو نسل در نسل اندھا کر دیتے ہیں. وہ اتنی بلند آواز میں روب سے دھاڑا تھا کہ اس کے پیچھے کھڑی مشائم کپ کپا گئی تھی. صحیح خوش کیا ہے اس نے تجھے جو تو ولید اتنا بھونک جتنا تجھ میں میرے وار سہنے کی ہمت ہو. کون ہو تم لڑکے جو اس طرح میرے بیٹے کی جان لینے پر تل گئے ہو؟ یہ ہمارا فیملی میٹر. میں شہ سوار خان زادہ ہوں، سرار چاچو کے مرحوم بھائی کا بیٹا، مشائم خان کا شوہر، اور یہ فیملی میری فیملی ہے. اس کا ہر میٹر مجھ سے منسوب ہے. سلار صاحب کی شہریار خانزادے کی آواز کی شیر جیسی گونج سب کو ہی گم کر گئی تھی. سلار صاحب کے دل کی دھڑکن جو ساکت ہو رہی تھی وہ شہریار خانزادہ کے الفاظ سن کر بہت تیزی سے دھڑکنے لگی تھی. وہ اسے بے قراری سے دیکھنے لگے تھے. مہوش بیگم بھی ساکت ہو کر اسے دیکھ رہی تھی. عشا تو مشائم کو تیزی سے سفید پڑتے لڑکھڑاتے ہوئے شہریار خانزادہ سے فاصلے پر ہوتے دیکھتی فوراً سے اس کی جانب بڑھی تھی. ولید نے جتنے گندے الزام اس پر لگائے تھے عشا کو اس سے شدید نفرت ہو رہی. اس کا جی چاہا شہریار خانزادہ جلتے آتش دان میں ولید کو بھی پھینک دے. ولید تیزی سے زمین سے کھڑا ہوتا شہریار خانزادہ کے مقابل آیا تھا. او تو ہے جس سے اس تتلی نے نکاح کیا ہے؟ کتنی چالو افوارہ لڑکی ہے یہ. خانزادہ کو خوش کرتے اس کو اپنے رشتے دار بھی بنا لیا ہے. سب کو خوش کرتی رہی ہے جسے تو بیوی بول رہا ہے. یہ مجھے بھی اپنے آگے پیچھے گھماتی رہی ہے، مجھ سے بھی ٹھنڈی. اس سے آگے تو بکواس نہیں کرے گا، نہیں بھونکے گا تو مزید کچھ. آج میں تجھے چھوڑوں گا نہیں. سالے میری عزت پر گندی نظر رکھی تو نے. آج میں تجھے بتاؤں گا خانوں کا خون اپنی عورت کے نام پر کیسے جوش مارتا ہے. مشائم شہریار خانزادہ ایک پاک لڑکی ہے جس کا گواہ اس کا شوہر ہے. خانزادہ شدید تیش کے عالم میں ولید کو گردن کی پچھلی طرف سے دبوچتا ہوا گیسٹ روم سے گھسیٹتے ہوئے باہر نکلا تھا. ولید کے الفاظ اس کے حواس چھن چکے تھے. جو الزامات اور جیسی بکواس وہ مشائم کے لیے استعمال کر چکا تھا، اس کے بعد اگر شہریار خانزادہ اسے آرام سے جانے دیتا تو لعنت ہوتی اس کی محبت پر، اس کے مشائم کا شوہر ہونے پر. مشائم ولید کے الزامات پر مردے کی طرح سفید پڑتی. شہریار خانزادہ کے الفاظ کے سحر میں
सहमी खड़ी थी। ईशा ने उसे सहारा दिया हुआ था, वरना वो जमीन बोझ जरूर होती। शहयार खानजादा उसके ताया का बेटा था, जिससे वो निकाह कर चुकी थी। वही ताया जिनकी इज्जत रखने, जिनको सबकी नजरों में अच्छा बने रहने देने के लिए उसके बाबा ने हर इल्जाम खुद पर ले लिया था, जिसके नतीजे में उन्हें सबने जुदाई बख्शी थी। जिन लोगों की वजह से आज वलीद जैसा खबीस इंसान उसके बाबा पर हावी होने की कोशिश कर रहा था। मशाइम एकदम सफेद से सुर्ख होने लगी थी। कुछ ही लम्हे लगे थे उसे संभालने में। वलीद की दिलखराश बुलंद चीखों पर सब तेजी से बाहर भागे थे, जब उनकी नजर लंबे चौड़े शहरयार खानजादा के तैश का निशाना बनते वलीद पर पड़ी, जिसके सर से खून का फव्वारा फूट रहा था। शहरयार खानजादा सलार साहब के घर से वलीद को किसी जानवर की तरह बुरी तरह से घसीट कर बाहर लाता, अपने शर्ट की स्लीव्स टहनियों तक फोल्ड किए वलीद का सर पकड़कर पूरी कुवत से पिलर पर मारते जा रहा था। उसके चेहरे के नखूच तने हुए थे, जबड़े भींचे हुए कि जिस्म की पूरी रगों के साथ वो वलीद का सर बगैर रोके पिलर पर मार मार के फाड़ चुका था। उसका ये रूप देखकर नीलम अंसारी की चीखें बुलंद हुई थी। मशाइम की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई थी, जबकि ईशा को अपनी कल रात गुस्से में मशाइम को उसकी शरारतों से तंग आकर दी जाने वाली बदुआ याद आई थी। अल्लाह करे तुम्हें बॉडी बिल्डर शौहर मिले, जिसके नीचे दबकर तुम चोटी की तरह मसली जाओ। अल्लाह ताला मेरे इस बदतमीज कजन को बुलडोजर जैसा शौहर मिले, लंबा चौड़ा हैवी बॉडी वाला, जिसकी आगे की बोनी लगे, जो उसे एक हाथ में उठाकर पट गए। ईशा मिशाइम को बेचारगी से देखती, इतनी संगीन सिचुएशन में भी अपने लबों पर आती शरारती थी मुस्कान को ना रोक सकी। सिचुएशन कुछ और होती, उसने मशाइम को बुरी तरह तपाकर रख देना था। सादिया अंसारी और रुहेल अंसारी भी वलीद की चीखें सुनते बाहर आए थे। जब सामने का मंजर देखकर उनका दिल दहल गया। रोके उसे रयान वो वलीद को मार देगा। रुहेल अंसारी खामोशी से खड़े, रयान अंसारी को वलीद की शहयार खानजादा से दुर्गत बनते उसकी अदमुई हालत ना ताल्लुकी से मुलाहिजा फरमाते देखकर बोले थे, छोड़ो मेरे बेटे को। बिलाल अंसारी चीखे थे, जबकि नीलम अंसारी बुरे तरीके से रोते हुए अपने बेटे को लहूलुहान होता देख रही थी। शहयार खानजादा की सिक्योरिटी के बंदे भी उसके पास ही खड़े थे। रयान आगे बढ़कर शहयार खानजादा तक पहुंचा। जब उसकी सिक्योरिटी के बंदों ने रयान को रोक दिया, नो इंटरप्शन, रयान वापस पीछे हो गया था। रयान को रोको, उसे वलीद की हालत देखो। सादिया अंसारी अपने दिल पर हाथ रखती बोली थी, सर वो मर जाएगा, छोड़ दें उसे। रयान दूर से ही खड़ा बोला था। शहरयार खानजादा अपने शर्ट का ऊपर बटन खोलकर एक नजर पीछे मुड़कर दूर खड़ी बेगानगी से उसकी तरफ ही मुतवज्जा मशाइम को देखता, अपनी पैंट से स्याह लेदर का मोटा बेल्ट निकालकर वलीद को फटे हुए सर के साथ जोर से फुटपाथ पर धकेलता, इतनी बुरी तरह बेल्ट से मारने लगा कि उसकी चीखें निकल गईं। शहरयार खानजादा का भारी बूट वाला पांव वलीद की टांगों के बीच में था और वो अपनी पूरी ताकत के साथ वलीद की किसी जानवर की तरह धुलाई कर रहा था। उसकी सिक्योरिटी के बंदों ने उसे घेरा हुआ था ताकि कोई भी उस तक नहीं पहुंच सके। मशाइम सर नफी में हिलाते तेजी से वापस अंदर भागी थी। ईशा उसके पीछे ही तेजी से बढ़ी थी। सलाह रोके उसे, वो वलीद को जान से मार देगा, वो किसी के काबू नहीं आएगा। रोके अपने भतीजे को, वो हवासों में नहीं लग रहा। महविश बेगम सलार साहब की व्हीलचेयर पकड़े बाहर आती। वलीद की हालत देखकर बिल्कुल सहम गई थी। रुक जाओ शहरयार, छोड़ो उसे, बेटे पीछे हटो। सलार साहब अपने लाला के इतने जवान बेटे अपने भतीजे को देखकर खुद को फिर से जिंदा महसूस कर रहे थे। वो हूबहू उनके लाला शाह सवार खान के जैसा दिखता था। उन्हें इतना ही लंबा, उतना ही चौड़ा और बेहद गुसीला, तैश से बेकाबू होने वाला, इसने वलीद जैसे लंबे चौड़े मर्द का हाल लम्हों में बुरा करके रख दिया था। शहरयार खानजादा जो किसी की भी बात पर कान नहीं धर रहा था, वो सलार साहब की रोबदार आवाज उसमें मौजूद एक मान महसूस करता फौरन ही वलीद से पीछे हट गया था। बेल्ट उसने दूर फेंक दी थी। उसकी सिक्योरिटी का एक बंदा आगे बढ़ा और उसने मिनरल वाटर की बोतल शहरयार खानजादा की तरफ बढ़ाई, जो उसने पकड़े हुए अपने हाथों को वॉश किया और जब से जबड़े बीचे हुए एक नजर वलीद को देखकर अपनी गाड़ी में सवार होता धूल उड़ाता हुआ उनकी नजरों से ओझल हो गया। वो वलीद पर एक अजाब की सूरत में नाजिल हुआ था। उसको इतना गुस्सा आया था कि वलीद को जान से मारकर भी वो उसका खून ठंडा नहीं होता। उसकी सिक्योरिटी की एक गार्ड और उसमें मौजूद 4 सिक्योरिटी के बंदे सलार साहब के घर के बाहर ही पहरा दे रहे थे। वो शहरयार खानजादा के जाते ही गाड़ी में बैठ गए थे वापस। उफ, क्या हाल कर दिया मेरे बच्चे का, उस गुंडे ने कितनी बुरी तरह मारा है मेरे बेटे को जानवर समझकर। आप क्या देख रहे हैं बिलाल, चलें हॉस्पिटल, आपकी वजह से मेरे बेटे का ये हाल हुआ है। नीलम अंसारी शिद्दत से रोती हुई सरफटे जिस्म उधरे वलीद अंसारी को देखती अपने शौहर से बोली थी, जो दुम साधे खड़े थे। उनकी हर तरह की प्लानिंग अल्लाह ने नाकाम कर दी थी। सलार साहब के लहजे का गुरूर शहरयार खानजादा से मुखातिब होने पर वो महसूस कर चुके थे। उनके भाई का उन सब के लिए पहुंच गया था एक मसीहा बनकर।
اس لیے فی الحال یہاں سے اپنے نیم جان ہوئے بیٹے کو لے جانے میں ہی عافیت تھی۔ روہیل انصاری بھی ان کے ساتھ آگے بڑھے ہی تھے جب ریان نے انہیں مخاطب کیا، جانے دیں پاپا، انہیں ولید ہی تب ڈیزرو کرتا ہے جو مرد اپنے ہی گھر کی بہن بیٹی پر تہمت لگائے، اس کا کردار مشکوک بنائے، کسی صنف نازک کو بے سہارا سمجھ کر وقت کا فرعون بننے کی کوشش کرے، وہ اس طرح کے جانور جیسے سلوک کا ہی حقدار ہوتا ہے۔ ریان شدید ناگواری سے بولا تھا، ولید کے سارے کرتوت وہ جانتا تھا اور جو الزام اس نے معصوم مشائم پر لگائے تھے، جن میں ریان کو بھی گھسیٹا تھا، جو ہمیشہ سے اسے اپنی بہن کی نظر سے دیکھتا تھا، اس کے بعد اسے ریان انصاری کو ولید ایک گدھ لگا تھا، ایک ایسا شکاری بھیڑیا جو وقت آنے پر سب کو نوچ کھائے۔ روہیل آپ بھی خاموش رہے، مجھے کیوں نہیں بتایا آپ نے کہ مشائم کا نکاح بچپن میں ہی ہو گیا تھا، اس لیے آپ ریان سے ناراض ہو رہے تھے جب وہ شہریار کے آفس میں مشائم کی جاب کی بات کر رہا تھا۔ سعدیہ انصاری جو سالار صاحب سے مشائم کا نکاح بچپن میں ہی شہریار خانزادہ کے ہونے کا انکشاف سن کر اس میں روہیل انصاری کے بھی ملوث ہونے پر صدمے سے بول رہی تھی کہ جب سالار صاحب پھر سے بولے، بھابھی میں نے بھی روہیل کو منع کیا تھا کہ وقت آنے پر میں خود سب سے بات کر لوں گا، اس لیے اس نے آپ کو میری بات کا مان رکھتے ہوئے نہیں بتایا۔ مہوش بھی میری ہی وجہ سے خاموش رہے کیونکہ مشائم 4 سال کی بچی تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا نکاح ہو چکا ہے اور میں خود اس سے بات کرنا چاہتا تھا، مگر جو کچھ آج ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مہوش میری وجہ سے اپنے بڑے بھائی کے آگے خاموش رہی اور آج شاید وہ بھائی پھر سے دور ہو گیا اس سے جو کبھی ہماری شادی پر ہوا تھا۔ سالار صاحب سعدیہ انصاری کے روہیل انصاری اور مہوش بیگم سے ناراض ہونے پر انہیں تفصیل سے بتا رہے تھے۔ ریان انصاری بالکل خاموش بیٹھا ہوا تھا، وہ ان سب کی باتیں سن رہا تھا، اسے اب سمجھ آ رہا تھا اس کے پاپا کی ناراضگی مشائم کب سے جاب کر رہی ہے ریان شہریار کے ساتھ۔ سالار صاحب نے صوفے پر بیٹھے ریان کو مخاطب کیا تھا، ہفتہ ہی ہوا ہے انکل، وہ صرف 3 دن ہی آفس آئی تھی اور اسے میں خود پک کرنے آیا تھا، ولید کی کہیں ہر بات جھوٹ ہے، اس نے مشائم پر الزام لگائے تاکہ آپ کی نظروں میں وہ گر۔ مشائم میری بیٹی ہے، میں اس پر آنکھیں بند کر کے یقین کرتا ہوں، اسے کوئی بھی میری نظروں میں کبھی نہیں گرا سکتا، میری بیٹی کتنی مضبوط ہے یہ آج میں دیکھ چکا ہوں، وہ اب سمجھدار ہو چکی، میری بیٹی بڑی ہو گئی ہے، اسے مضبوط سہارے کے بغیر بھی اپنے لیے لڑنا آ گیا ہے۔ سالار صاحب ریان کو مشائم کے لیے ایک بھائی کی طرح پریشان ہوتے دیکھ کر، اس کی سائڈ لیتے دیکھ کر بہت فخر سے بولے تھے، آپ کی بیٹی شہریار کو قبول کرے گی جو ولی سے رشتے کا سن کر ہی خود سے نکاح کر کے آ گئی تھی؟ سالار آپ کو لگتا ہے وہ کبھی اس رشتے کو مانے گی؟ وہ ضرور مانے گی چچی، مہوش بیگم جو شدید پریشانی سے سالار صاحب سے مخاطب تھی کہ ان کی بات کا جواب دروازے سے اندر داخل ہوتے ہوئے شہریار خان زادہ نے دیا تھا، اسے دیکھ کر ریان اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تھا، جبکہ روہیل انصاری نے اسے اب ٹھیک سے دیکھا تھا، وہ بھرپور جوان مرد تھا، اسے اس وقت دیکھا تھا جب وہ کافی چھوٹا تھا، مگر آج وہ ان سب سے قد میں اونچا تھا اور اپنے باپ کی طرح ہی ایک روب اس کے مغرور پٹھانی نقوش میں تھا۔ شہریار خان زادہ کے ہاتھ میں ایک بیکری بیگ تھا، اس کے بھورے بال بھی ترتیب سے ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے، آنکھیں ہلکی سی لال ہو رہی تھی مگر وہ مطمئن لگ رہا تھا۔ بیٹھے رہو ریان، ہم فیملی ہیں یہاں، میں تمہارا باس نہیں، وہ ریان کو کھڑے دیکھ کر بولتا سالار صاحب کی جانب بڑھا جو اسے نم ہوتی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ آپ کی طبیعت اب کیسی ہے چاچی؟ وہ بہت ہی پرسکون سے انداز میں بول رہا تھا، جتنا پاگل وہ کچھ دیر پہلے لگ رہا تھا بالکل نارمل ہو گیا تھا، اسے دیکھ کر کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ اس نے کچھ دیر پہلے ولید کو لہو لہان کیا تھا۔ وہ سالار صاحب کے ساتھ بیڈ پر جگہ بنا کر بیٹھ گیا تھا، اسے وہ اپنی عمر سے بڑے لگے تھے، جن کی آنکھوں میں اسے دیکھ کر ایک چمک سی آئی تھی، وہ چہرے سے ابھی بھی بیمار لگ رہے تھے۔ ان کے روم میں سبھی تھے، البتہ مشائم کہیں بھی نظر نہیں آئی تھی، وہ شاید اپنے روم میں تھی اپنے کزن کے ساتھ۔ شہریار خان زادہ اس سے ملنے کو بےتاب ہوا تھا، میں اب بالکل ٹھیک ہوں میرے بیٹے، سالار صاحب کی آواز بھیگی تھی، انہیں یوں لگا جیسے وہ شہریار خان زادہ کی صورت میں اپنے بھائی سے مل رہے ہیں، وہی پرسکون سا لہجہ اپنایا سے بھرا، آنکھوں میں ایک خوشی جو سالار صاحب دیکھ کر شہر سوار خان کی بھوری آنکھوں میں اترتی تھی۔ میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں، مہوش بیگم صوفے سے اٹھتی ہوئی بولی تھی۔ نہیں چچی میں ٹھیک ہوں، بالکل مجھے پانی نہیں چاہیے، میں آپ دونوں سے ضروری بات کرنے آیا ہوں، آپ ایزی ہو کر بیٹھے، میں گھر کا بندہ ہی ہوں، فارمیلٹیز میں نہ پڑے، مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ شہریار خان زادہ ادب سے بولا تھا، اس کا لہجہ بہت سافٹ تھا، اپنائیت سے بھرپور، جہاں کوئی شکوہ، کوئی بھی شکایت، کوئی نفرت نہیں تھی۔ وہ انہیں بہت احتراماً چچی بول رہا تھا۔ جس خاندان کے لوگوں نے انہیں دھکے دے کر نکال دیا تھا، انہیں اپنانے سے انکار کر دیا تھا، آج ان کا سب سے بڑا بیٹا، اس خاندان کے وارث، انہیں وہ مان بھی بخش گیا تھا۔ میرے خیال میں ہمیں اب چلنا چاہیے۔ روہیل انصاری اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے بولے تھے، آپ لوگ کیوں جا رہے ہیں؟ بیٹھے نا، ابھی تو کھانا بھی نہیں کھایا ہے بھائی۔ مہوش بیگم شرمندہ ہوتے بولی تھی، جی چچی ٹھیک بول رہی ہیں، آپ لوگ بیٹھے، ہماری روایت میں شامل ہیں، ہم اپنے گھر آئے مہمان کی خاطر تواضع کیے انہیں نہیں جانے دیتے۔ شہریار خان زادہ انہیں اپنی وجہ سے اٹھتے دیکھ کر بولا تھا، تمہارے چاچو نے بہت انتظار کیا ہے، تمہارا شہریار
اور میں چاہتا ہوں وہ تم اس سے کھل کر ہر بات کر لو۔ روہیل انصاری اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر تھپکتے ہوئے بولے تھے، ہم پھر آئیں گے محوش، چھوٹی بہن کا گھر اپنا ہی گھر ہوتا ہے، تو پریشان مت ہو، آپ لوگ اپنی بات کنٹینیو کریں، پھر ملاقات ہوگی۔ روہیل انصاری مسکرا کر بولے تھے، وہ چاہتے تھے شہریار خان زادہ اور سالار صاحب اپنے خاندان سے جڑی ہر بات کھل کر لیں، جو وہ سب کی موجودگی میں شاید نہیں کر پائے۔ چلو ریان، عشا کو بھی مشائم کے روم سے بلا لاؤ۔ سعدیہ انصاری بھی سمجھداری سے بولی تھی، جی ماما۔ ریان بھی سچویشن سمجھتا فوراً ہی باہر نکل گیا تھا۔ مشائم کا رو رو کا برا حال تھا، جسے چپ کروانے میں عشا ناکام ہو رہی تھی۔ مشی پلیز چپ ہو جاؤ یار، اور کیا رونا ہے؟ عشا اس کی کمر سہلاتے ہوئے بول رہی تھی، سر شہریار میرے کزن تھے، وہ سب جانتے تھے میں کون ہوں، پھر سے انجان بنے رہے، دھوکہ دیتے رہے، میری ہر بات مانتے رہے، ہیلپ کرتے رہے، وہ مجھ پر احسان کرتے، اور میں کتنی بیوقوف ہوں، عشا میں ان سے نکاح کیسے کر سکتی، اف، اور وہ جب جانتے ہوئے مجھ سے نکاح کر گئے، اور میں مشائم وہ تمہیں پروٹیکٹ کر کے بہت کچھ ثابت کر چکے ہیں، تم نے اپنی مرضی سے ان سے نکاح کیا، انہوں نے تم پر کوئی زبردستی تو نہیں کیا نا، جو کچھ تم نے مجھے بتایا ہے وہ کہیں سے بھی قصوروار نہیں ہے، ہاں بس وہ ایک بات چھپائی کہ وہ تمہارے تایا کے بیٹے ہیں۔ عشا اسے سمجھاتی ہوئی بولی تھی، تم میری طرف ہو یا ان کی؟ اس ولید کو بھائی بھائی کر کے کیسے چیزیں دے رہی تھی، اچھا ہوا سر شہریار نے اسے مارا، اور مارتے بلکہ میں تو کہتی ہوں اس کے ٹکڑے، مشائم جس کا دماغ بالکل معاف ہو گیا تھا، وہ عشا پر بھی غصہ کرتی اپنی بھڑاس نکال رہی تھی، جب اس کے روم کے دروازہ ناک ہوا اور ان کے کانوں میں ریان انصاری کی آواز آئی، عشا جو ہم گھر جا رہے ہیں، میں گاڑی اسٹارٹ کر رہا ہوں، یہ بھائی کیوں جا رہے ہیں اور تمہیں کیوں بلا رہے ہیں؟ پلیز آج نہیں جاؤ نا، ماما پاپا مجھ سے ناراض ہوں گے، اس لیے مجھے ابھی تک اپنے پاس نہیں بلایا، اب تم بھی جا رہی ہو؟ مشائم ریان کی بات سن کر عشا سے بولی تھی، مشی سب ٹھیک ہے، کچھ دیر پہلے جتنی بریو ہوئی تھی ابھی چھوٹی بچی کی طرح رو رہی ہو، تم نے نکاح کر لیا، مجھے تو بتاتی اپنا پلان، میں نے کیا کچھ نہیں سوچا ہوا تھا، اب میں ٹریٹ لوں گی تم سے، ابھی تم اپنے آنسو صاف کرو، یہ رو کر اس لیے نہیں دکھا رہی ہو نا تاکہ ٹریٹ نہیں دے سکوں، وہ تو تم پوری پکی نکاح بھی مرضی سے کیا، اب رونا بھی لگایا ہوا ہے۔ عشا دانت پیس کر بولی تھی، اسے مشائم روتی ہوئی بالکل اچھی نہیں لگ رہی تھی، تم سے بہتر ہے میں کوئی دشمن پالوں جسے ٹریٹ کے علاوہ کوئی اور بات یاد ہی نہیں آ رہی۔ مشائم اسے گھور کر دیکھتی ہوئی بولی تھی، جتنے بہانے کر لو ٹریٹ میں لے کر ہی رہوں گی، ویسے شہریار بھائی ایکشن ہیرو ہیں یار، کیا انٹری ماری ہے، اوپر سے ورید ٹرکی کا قیمہ بھی بنا دیا، دیکھا میری دعائیں کتنی جلدی لگ گئی تمہیں؟ عشا اپنے دانتوں کی نمائش کرتی بولی تھی، لعنت کو تمہاری کالی تیزابی زبان پر جس سے کیڑے نکلتے ہیں، اللہ کرے تمہیں شیار سے بھی اوپر پہنچتی ہوئی کوئی چیز ملے، پھر میں بھی تم سے اپنی ہی ٹریٹ کی ڈیمانڈ کروں گی۔ مشائم کلس کر بولی تھی، بتاتی ہوں خالہ کو کیپٹن صاحب کے بارے میں، وہ عشا کو منہ بسوڑے دیکھ کر بولی، مشی اگر تم نے کوئی بکواس کی تو تم صوفے سے کود کر دنیا سے فارغ ہو جانا، چلو اب جاؤ، دماغ نہ کھاؤ، ایک تو رونے بھی نہیں دیا، اتنا بیڈ فیل کر رہی تھی میں ولید کے الزامات پر، اوپر سے تمہیں چپ کروانا بھی نہیں آتا، بھائی ہارن دے رہے ہیں، جاؤ لیٹ ہو رہی ہو تم۔ مشائم اس کے منہ بسوڑ کر اپنی طرف دیکھنے پر ناراض ہو کر اپنا بھی منہ پھولے بولی تھی، مشی تمہارے لیے براؤنیز لاؤں؟ عشا اس کے پھولے گالوں کو کھینچ کر بولی تھی، سر درد ہو رہا ہے، شاور لے کر سونا ہے میں نے، رات میں کال کروں گی۔ مشائم بیٹھ سے اٹھتے ہی بولی تھی، اوکے اپنا خیال رکھنا، پھر ملتے ہیں ٹریٹ کے لیے۔ عشا اپنے دانتوں کی نمائش کرتی مشائم کو سائڈ ہگ کرتی ہوئی چلی گئی تھی، سوکھی ہڈی ٹوٹ ٹھوس کر بھی موٹی نہیں ہوتی، ڈیورس ٹریٹ کھلا دوں گی، میں نے کون سا شادی کرنے کا نکاح کیا ہے، کہاں سے عورت لگتی ہوں میں بھائی، یہ کیا بول رہے تھے؟ اس بیڈ شیٹ کو تو اب تیزاب سے ہی دھونے کا فائدہ نہیں، جس پر وہ ٹھڑکی نیچ بیٹھا تھا، اس کے کیڑے تیزاب سے بھی نہیں مرنے والے، بدتمیز کہیں کا اندھا ہو جائے اللہ کرے۔ مشائم کا روم بکھرا ہوا تھا، اپنے کمرے میں آ کر اس نے سب سے پہلے وہ بیڈ شیٹ اتار کر پھینکی تھی جس پر کچھ دیر پہلے ولید بیٹھا ہوا تھا، وہ اپنا روم سمیٹ کر ٹوٹے کانچ اٹھا کر ڈسپوز کرتی، شاور لینے کے لیے واش روم چلی گئی تھی، وہ اپنی حالت درست کر کے اپنے بابا کے پاس جانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ مہوش بیگم اثر کی نماز پڑھنے کے لیے کمرے سے گئی تھی جب شیرار خان زادہ سالار صاحب سے مخاطب ہوا، چاچو میں چاہتا ہوں آپ چچی و مشائم میرے ساتھ حویلی چلیں، آپ کی اپنی حویلی جہاں آپ کے رشتے ہیں۔ وہ بہت سوچ سمجھ کر احتراماً بول رہا تھا، میں حویلی کیسے جا سکتا ہوں شہریار، مریم دیدہ میرے کیے کی سزا بھگت رہی ہیں، ہاشم لالا اس عمر میں بھی میری بہن کا تماشا بنانے سے باعث نہیں آئیں گے۔ سالار خان شیار خان زادہ کی حویلی جانے والی بات پر کچھ سوچ کر انکار کرتے ہوئے بولے تھے، اس کی پھپھو تو اس کے بابا کی سزا کاٹ رہی تھی، یہی تو ہمیشہ سے اس کی موریں اسے بتاتی آئی تھی، تو پھر سالار صاحب خود کو کیوں قصوروار ٹھہرا رہے تھے؟ وہ یہ بات سمجھ نہیں سکا، بابا نے مجھ سے وعدہ لیا تھا آپ کو آپ کی حویلی واپس آنے کا، میں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گا، آپ کو میرے ساتھ چلنا ہی ہوگا، یہ بابا جان کی وصیت ہے چاچو۔ شیار خان زادہ بھی اپنی بات پر قائم ہو کر بولا تھا، کیا میں آپ سے ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟
शहर खानजा कुछ सोचते हुए बोला, पूछो क्या पूछना चाहते हो तुम। सरार साहब शहरयार की आंखों में वो सवाल पढ़ते बोले जिसका जवाब वो उससे कभी नहीं दे सकते थे, फिर चाहे वो उन्हें गलत ही क्यों ना समझे। खानजादा खानदान आपकी वजह से बिखरा, सब यही समझते हैं, और शायद मैं भी, मगर बाबा वो आपकी आखिरी सांसों में भी याद करते रहे, मुझे कहते रहे आपको किसी भी तरह तलाश करके वापस हवेली ले आऊं। यही बोलते रहे जो एहसान उन पर उनके छोटे भाई सलार खान ने किया है, वो बदले में आपको अपनी जिंदगी भी दे दें तो कभी नहीं चुका सकेंगे। आपने ऐसा क्या किया है चाचू, आपकी वजह से मेरी मोरे पर बाबा को दूसरी औरत लानी पड़ी, मगर वो कभी आपको कसूरवार नहीं कहते थे। उन्होंने मुझे हमेशा यही कहा, सलार मेरा भाई है, मेरे वजूद का हिस्सा, उसकी बेटी तुम्हारी हमसफर है, और मेरे भाई की फैमिली को तुम वही मान दोगे जिन पर उसका हक है। बाबा आपसे इतना प्यार करते थे चाचू, मगर आप उनके जनाजे में भी शरीक नहीं हुए, क्यों? आप जानते हैं ना मशाइम और मेरा बचपन में ही निकाह हो गया था, तो फिर आप क्यों हम तक नहीं लौटे? मैं आया था शहरयार, मैं आया था, मगर मुझे हाशिम लाला ने मेरे लाला जान का आखिरी दीदार नहीं करने दिया। उन्होंने दीदा को तलाक देने की मुझे धमकी दी थी। मैं ना अपने लाला को अपने हाथों से मिट्टी में सुला सका, ना मासूम दीदा के सर पर हाथ रख सका, मैं मज़ाहमत भी नहीं कर सका। लाला के जनाजे पर दीदा की तलाक हो जाती तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाता और कितने बोझ दिल में बसाए रखता। सलार साहब दुखी दिल से सोच रहे थे, वो बिल्कुल चुप, किसी सोच में गुम रहे, कोई जवाब नहीं दिया। मशाइम क्यों इतनी नफरत करती है बाबा से? आप लोगों ने क्यों उसे बचपन में हुए निकाह का नहीं बताया? क्यों उसका रिश्ता वली से करने जा रहे थे? अगर मैं नहीं होता कोई और होता तो वो उससे निकाह कर लेती, आपको उसे बताना चाहिए था। शहरयार खान ज्यादा मध्यम से लहजे में बोल रहा था या फिर शिकवा कर रहा था, अंदाजा करना मुश्किल था। मेरी बेटी मेरे लाला जान से क्यों नफरत करेगी? तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है शहरयार, वो लाला का नाम भी नहीं जानती। सलार साहब का दिल अजीब से खौफ से धड़का, कहीं मशाइम ने कुछ सुना तो नहीं था, मगर फिर वो अपने वहम समझकर खुद को समझाया गए कि बचपन से वो किसी से मिली नहीं, इसलिए शायद उसके दिल में कोई नाराजगी हो। मैं उसके बड़े होने का इंतजार कर रहा था, उसके समझदार होने का। मैंने जब उससे बात करने का सोचा तो हालात ही भारी पड़ गए। तुम्हारा पैगाम दिया गया था मुझे कि तुम ये रिश्ता खत्म करना चाहते हो। सलार खान समझ गए उन्हें हाशिम खान ने झूठ बोला है। उन्होंने शहरयार को नहीं बताया रिश्ता मैं क्यों खत्म करना चाहूंगा, जो बाबा की आखिरी ख्वाहिश थी। आपको गलत गाइड किया गया था। जिसने भी मेरा नाम इस्तेमाल किया वो उन्हें चाहता है ये रिश्ता कायम रहे, वो नहीं चाहता कि ये रिश्ता कायम रहे। शहरयार खानजादा ने सलार साहब को नहीं बताया कि उसके निकाह के मुतालिक अभी तक हवेली का कोई फर्द नहीं जानता, क्योंकि वो खुद उस सोच पर डूबा था कि आखिर कौन था जिसे इस रिश्ते के बारे में इल्म था। क्या उसके बाबा की वसीयत किसी और ने भी पढ़ ली थी? उसने इस बात को नहीं पूछा, ना सलार साहब ने उसे बताया। मैं मशाइम को अपनी बीवी मानता हूँ और एक अरसे से आप लोगों को तलाश कर रहा हूँ। शहरयार खानजादा को लगा उसके चाचू उससे बहुत कुछ छुपा रहे हैं। वो उनसे सब पूछना चाहते थे मगर वो उसे बता नहीं पा रहे थे, इसलिए वो उस बीमारी की हालत में जो भी जवाब दे रहे थे उसके लिए इतना ही काफी था। मैं भी तुमसे मिलने के लिए ही 2 माह पहले पाकिस्तान आया था, मगर फिर मेरा एक्सीडेंट हो गया, उसके बाद तबीयत स्टेबल ही नहीं हुई। सलार साहब बहुत एहतियात से बातों को गोल कर रहे थे, मगर उनके सामने उनके लाला का वो बेटा था जो खामोशी भी पढ़ लेता था। आज आपका एक्सीडेंट हुआ नहीं था, करवाया गया था, मैं पता लगवा लूंगा। वो उनके दुखों से चूर चेहरे को देखता दिल में सोच रहा था, चाचू जो माजी में हुआ हम वो बदल नहीं सकते अब, मगर मैं बाबा की ख्वाहिश पूरी करना चाहता हूँ। आप लोग मेरे साथ हवेली चलें, अपनी हवेली जहाँ खानम भी आज भी आपकी मुंतजिर है। शहरयार उनका हाथ गर्म जोशी से पकड़ते बोला, क्या मोरे मुझसे खफा नहीं? सरार साहब को अपनी ज़ईफ माँ की शिद्दत से याद आई थी। आप उनसे मिलेंगे तो खुद ही जान जाएंगे। वो अफसरदा सा मुस्कुराकर बोला था, चाचू मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी। मैं चाहता हूँ कि आप मशाइम को बचपन में हुए हमारे निकाह के बारे में फिलहाल कुछ मत बताएं। वो आपसे नाराज हो जाएगी और बाबा जान को और भी बुरा समझेगी और जालिम करार देकर मुझ पर जबर करेगी। मशाइम कुछ तो जानती थी जो कुछ सलार साहब ने उससे छुपाया था। शायद मशाइम वो सब जानती थी, इसलिए उन सबसे नफरत करती थी। वो अब अपने दिल में आते सवालात के जवाब खुद ही तहकीक करके तलाश करने वाला था। उसके चाचू मजलूम थे, उनके खानदान के बिखरने की असल वजह कोई और था। वो उनके लफ्जों की हथियार से सब कुछ समझ गया था। ठीक है बेटे, जैसा तुम चाहो। वो उसके कंधे पर थपकी देते बोले थे, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं मशाइम से मिल लूं। वो उनका हाथ पकड़कर चूमते बोला था, उसके चाचू बेगुनाह होकर सजा काट रहे थे। वो तुम्हारी ही अमानत है, जाओ मिल लो उससे, मगर थोड़ा ख्याल से। उसे चीखें उठाकर तोड़ने की आदत है और वो निशाना हमेशा सर का लेती है। सलार साहब को अपना वजूद पुरसुकून होते महसूस हुआ था। इतना तो जान गया हूँ आपकी बेटी के रिएक्शन बहुत रैंडम होते हैं, मुंह तोड़ने से लेकर सर फाड़ने की प्रैक्टिस भी होगी उसे। शहर खानजादा बेड से उठते हुए हंसकर बोला था। वो जैसे ही रूम में एंटर हुआ उसकी नजर भी ताबी लिए मिशाम को तलाश करने लगी। वो रूम में कहीं नहीं थी। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी, वो शॉवर ले रही थी।
शहनाज खानज़ादा अपने हाथ में पकड़ा बेकरी बैग टेबल पर रखता उसके रूम में मौजूद कांच की चीजों को काउंट करने लगा। ड्रेसिंग टेबल महंगी परफ्यूम से भरी हुई थी, वहाँ सेंटेड कैंडल्स भी थी। वो फ्लावर बुके जो शहनाज खानज़ादा कल लाया था अभी तक उसके रूम में ही पड़ा हुआ था। क्या क्या उठाकर मुझ पर मारा जा सकता है? ये गुलदस्ता तो आएगा ही मेरे मुंह पर परफ्यूम जोर से लगते हैं, ये तो कैच कर लूंगा। लैंप उठाकर भी मार सकती है। ब्राउनीज पकड़ा दूंगा अपनी शुगर बेबी को ताकि हॉरर बेबी ना बने। यार ये तो मुंह भी नोचती है। वलीद के मुंह पर अच्छा खासा नोचा हुआ था, कहीं मुझे भी ना नोच ले। क्या शक्ल दिखाऊंगा ऑफिस वालों को कि अपनी छोटी सी बीवी से पिट कर आया हूँ मैं। सारा रोब खत्म करवा देगी। हाथ पकड़ लूंगा, पता चले हाथ पकड़ने पर भी मर्जी के खिलाफ छूने पर एप्लीकेशन लगा दे। वहाँ क्या बंदी पाई है मैंने, इतना खौफजदा करके रखा हुआ है मुझे। शहनाज खानज़ादा जो अपने बचाव के तरीके सोच रहा था जब वॉशरूम का दरवाजा खुला और पिंक कलर का शॉर्ट बाथरूम पहने गीली जुल्फों के साथ मशाएं बाहर निकली। वो अपने बाथरूम की डोरियां बंद करती रूम में आई थी जब उसकी नजर मासूमियत से आंखें पिटपिटाते हुए शहनाज खानज़ादा पर पड़ी जो उसकी गीली टांगों से सर के बालों का सफर दांत निकाल कर रहा था। आप यहाँ आपका वो स्लीवलेस कानों तक आते गुलाबी बाथरूम में बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो शहनाज खानज़ादा को अपने कमरे में देखकर सटपटाती हुई बोली थी, मैं चाचू के पास था मगर तुम वहाँ आई नहीं तो मैं यहाँ आ गया। शहनाज खानज़ादा की नजरें उसकी राइट थाई पर मौजूद स्याह तेल पर जमी हुई थी। उसकी आंखें मिनटों में खुमार ज़दा हुई। ये बात आप मेरी टांगों को उतारे बगैर भी बोल सकते थे। मशाइम उसकी नजरों का रुख अपनी रानों की तरफ देखकर दांत पीसकर बोली थी, अपनी बीवी को कौन ताड़ता है बीबी? शहनाज खानज़ादा उसकी तरफ बढ़ते बोला था, कौन सी बीवी? मेरे कमरे में आपकी बीवी की क्या काम है? आप किससे पूछ कर अंदर आए? मशाइम मुंह के जावे बिगाड़ कर बोली थी, मेरे पास क्यों आ रहे हैं? मशाइम जो उसका जुनूनी रूप याद आया था जब वो वलीद का सर पिलर पर मार रहा था। वो मैं ये ब्राउनीज लाया था तुम्हारे लिए। शहनाज खानज़ादा फौरन संभला था, किस खुशी में लाए थे? मैंने तो ऑर्डर नहीं की कोई ब्राउनीज। आप क्या पार्ट टाइम डिलीवरी बॉय भी हैं, फ्री में स्वीट्स बांटने वाले? मशाइम अपनी आंखें रोल करती बोली थी। उसे फिर से गुस्सा आने लगा था, तुम कहोगी तो डिलीवरी बॉय भी बन जाऊंगा मेरी पटाखा। शहनाज खानज़ादा शोक लहजे में बोला था जब मशाइम ने ड्रेसिंग टेबल से सबसे महंगा परफ्यूम उठाकर पूरी ताकत से शहनाज खानज़ादा को मारा था जिसे वो बर वक्त कैच कर गया। आपको मैं छोड़ूंगी नहीं यू पेंडू कजन। सब जानते थे फिर भी अनजान बनकर मुझसे सब पूछा था आपने। मशाइम टेबल पर रखे गुलदस्ते को अपनी आंखों में चिंगारियां लिए शहनाज खानज़ादा की तरफ उछाल गई। वो साइड पर हो गया और गुलदस्ते में से गुलाब के फूल निकालकर बेड के ऊपर बिखर गए। शुगर बेबी माहौल बना रही है, काबू कर लूंगा। वो उसको गुस्से से अंगारा बना दे शरारती आंखों से देखते सोचने लगा, निकाह करते वक्त भी नहीं बताया कि आप मेरे ताया के बेटे हैं, वरना मैं कभी आपसे निकाह नहीं करती। मशाई ने अपना टेडी बेयर उठाकर शहनाज के सीने पर मारा था जो वो जोर से अपने सीने से लगा गया था। मशाइम का गुस्सा सातों आसमान पर पहुंच गया, उसका हर बार जाया गया था। यूं शादीशुदा मर्द, पेंडू कजन, खिलेवर मंकी, वाइल्ड एनिमल। मशाइम मारूंगी, जल्दी करो, उसे भी मारो ना, इंतजार नहीं हो रहा। वो गहरी गंभीर आवाज में बोला था। मशाइम जो अब ब्राउनीज बैग पकड़कर शहनाज खानज़ादा पर मारने वाली थी उसकी बात सुनकर वो लाल अंगारा हो गई थी। उसका हाथ साकित रह गया, फिर वो गुस्से से आगे बढ़ी और शहनाज खानज़ादा को उसकी शर्ट की कॉलर से खींचकर खुद पर झुकाती उसकी गर्दन पर झुक गई थी। उसके मोतियों जैसे दांत शहनाज खानज़ादा की गर्दन पर गड़ चुके थे। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह।